अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ किताबें हमारी ज़िंदगी में मुर्शिद की हैसियत रखती हैं, यानी जब इंसान ज़हनी उलझन का शिकार हो और उसे तसल्ली बख्श जवाब ना मिले तो ये किताबें हमें उस ज़हनी उलझन से निकालती हैं। मेरी ज़िंदगी में सबसे पहली किताब जो कि रहनुमा है, कुरान हकीम है। दूसरी किताब नहजुल बलागा है जो कि मौला अली करम अल्लाह वजहो अल करीम के खुतबात और नसीहतों पर मुश्तमिल है। तीसरे नंबर पर मसनवी रूम है जो कि मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह की रूहानियत पर मुस्तनिद किताब है और हकीकत में कुरान हकीम का मंजूम तर्जुमा है, यानी फ़ारसी में नज़्म की सूरत में कुरान हकीम ही की तफसीर है। चौथे नंबर पर दाता साहब की किताब कश्फुल महजूब है। व्यूअर्स, आज सुबह मैं नहजुल बलागा में से मौला अली करम अल्लाह वजहो अल करीम का अपने प्यारे बेटों इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और इमाम हसन अलैहिस्सलाम को नसीहत के उन्वान से पढ़ रही थी। आपने फरमाया, मैं 5 बातों की नसीहत करता हूँ जिसके लिए अगर सवारियाँ यानी ऊँट तैयार करना और सफ़र करना पड़े तो भी ठीक है। नंबर 1, तुम में से कोई खुदा के अलावा किसी से उम्मीद ना करे। नंबर 2, अपने गुनाह के अलावा किसी से डरे भी नहीं। नंबर 3, जब किसी के सवाल का जवाब ना आता हो तो नहीं मालूम कहने में शर्म ना करना। नंबर 4, नामालूम बात को मालूम करने में हया ना करे। नंबर 5, सब्र ज़रूर करो क्योंकि सब्र और ईमान में वो रिश्ता है जो सर और जिस्म में। जिस बदन पर सर ना हो वो बदन किस काम का, और वो ईमान नहीं जिसके साथ सब्र ना हो। व्यूअर्स, सब्र को इस कदर अहमियत देने का सबब ये है कि सब्र आजमाइश और सख्ती के वक्त किया जाता है और उस वक्त हक़ पर कायम रहना और सच का साथ देना ही इंसान के किरदार की असल कसौटी है। सब्र के वक्त खुदा के अलावा हर शख्स आपको छोड़ देता है, जबकि खुदा कुरान हकीम में फरमाता है, इन्नल्लाह मअस्साबिरीन, कि बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। सब्र के अलावा किसी हालत में खुदा ने अपने साथ का ऐलान नहीं किया। शुक्र के हवाले से वो फरमाता है कि अगर शुक्र अदा करोगे तो मैं ज़रूर अता करूँगा। व्यूअर्स, सब्र के हवाले से सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह अपने कलाम में फरमाते हैं, आशिक होवें ते इश्क कमावें, दिल रखी वांग पहाड़ां हो, लख लख बदियाँ ते हज़ार उलामे, कर जानी बाग बहारां हो, मंसूर जेहे चुकसूली दिते, जड़े वाकफ कुल असरारां हो, सजदियों सर न चाहिए बाहू, तोड़े काफर कहन हज़ारां हो। यानी जब तुमने इश्क को इख्तियार कर लिया, इश्क का मतलब है कि प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ लव, चाहे वो खुदा के लिए हो या उसकी मखलूक के लिए, तो अब अपने दिल को पहाड़ की तरह मजबूत और बुलंद रखना। अब तुम्हारे ऊपर लाखों बुराइयां और हज़ारों ताने कसे जाएं तो भी उन पर बुरा ना मानना, बल्कि
اسے باغ میں بہار کی طرح سمجھنا، یعنی جو تمہارے من کا چمن ہے اس پر سدا بہار ہی کا عالم رہنا چاہیے، کیونکہ اس من میں خدا کا بسیرا ہے۔ وہاں پر دنیا اور دنیا داروں کی برائیوں اور تانوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ منصور حلاج جو کہ صوفیوں کے سردار تھے اور خدا کے بھیدوں سے واقف تھے، انہیں بھی لوگوں نے سولی پر چڑھا دیا تھا۔ اے باہو، اپنے سر کو سجدے سے نہ اٹھانا، بے شک تم پر کفر کے فتوے لگتے رہیں۔ ویورز، اگر ہم چاہتے ہیں کہ صبر سیکھیں تو ہمیں درختوں پر غور کرنا چاہیے۔ درخت کا کام دوسروں کو صاف ستھرا ماحول دینا ہے۔ درخت تمام جانداروں کو آکسیجن فراہم کرتا ہے۔ اس کے سائے کے نیچے سب سکون حاصل کرتے ہیں۔ اس کے پھل کو کھا کر پیٹ کی بھوک ختم کرتے ہیں۔ درختوں سے لکڑی، کاغذ، پھل اور ان گنت جڑی بوٹیاں حاصل کر کے ان سے ہم طبی فائدے بھی حاصل کرتے ہیں۔ درخت اپنی جگہ پر کھڑا اپنی ڈیوٹی ادا کرتا رہتا ہے، بدلے میں وہ کاربن ڈائی آکسائیڈ لیتا ہے، کنکر، ڈنڈے اور کلہاڑیوں کے وار بھی سہتا ہے۔ انسانوں کی طرح درخت بھی بیمار ہوتے ہیں، لیکن وہ چپ چاپ قدرت کی طرف دیکھتے ہیں اور اس کی رضا میں مکمل سپردگی کے عالم میں دن رات دوسروں کو فیض بانٹتے رہتے ہیں۔ ویورز، قانون قدرت ہے کہ اس کی کائنات میں دو عوامل کار فرما نظر آتے ہیں، نیکی اور بدی۔ دونوں قوتیں بیک وقت مصروف عمل ہیں۔ یہاں مجھے کبیر داس یاد آ گئے۔ کبیر فرماتے ہیں، کرتا تھا تو کیوں رہا، اب کاہے پچھتائے، وہ ہے پیڑ ببول کا، آم کہاں سے کھائے۔ ویورز، کبیر فرماتے ہیں کہ اب تم کس بات پر پچھتا رہے ہو، وہ درخت تو ببول یعنی کانٹوں والا تھا، تم کانٹوں والے درخت سے میٹھے آم کیسے کھا سکتے تھے۔ یعنی یہ انسان کی نظر کا قصور ہے کہ اسے کانٹوں والے درخت اور پھلدار درخت میں فرق نظر نہ آئے، اور پھر جب وہ دھوکہ کھا لے تو خدا یا تقدیر کو قصوروار سمجھے۔ یہاں مجھے شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کا قول یاد آ رہا ہے۔ آپ فرماتے تھے کہ بڑے سے بڑا حکیم کانٹوں بھری جھاڑی سے شہد حاصل نہیں کر سکتا۔ ویورز، لفظ حکیم حکمت سے ہے۔ حکمت کا مطلب ہے کہ صحیح وقت پر صحیح فیصلہ کرنا۔ حکمت کے حوالے سے قرآن حکیم میں خدائے بزرگ و برتر کا ارشاد ہے کہ بے شک جسے حکمت عطا کی گئی اسے خیر کثیر عطا کیا گیا۔ اس آیت سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ حکمت یا وزڈم خدا کی دین ہے، یہ کسی یونیورسٹی یا ادارے سے حاصل نہیں کی جا سکتی۔ ایک اعلیٰ تعلیم یافتہ شخص بھی حکمت سے محروم ہو سکتا ہے۔ دوسری جانب کوئی غریب شخص جو کہ اپنی مجبوریوں یا حالات کی وجہ سے دنیاوی تعلیم سے محروم رہا، وہ حکمت کی خداداد نعمت سے مالا مال ہو سکتا ہے۔ ویورز، آج صبح صبح میں نے عابدہ پروین کی آواز میں گایا ہوا کبیر داس کا کلام سن لیا تھا، اور آج کا پورا دن میں انہی الفاظ کے سحر میں رہی ہوں۔ انشاءاللہ میں عنقریب کبیر کی زندگی اور کلام کے حوالے سے ویڈیو شیئر کروں گی۔ کبیر کے نزدیک اصل انسان کی خوبیاں ہیں، نہ کہ دوسری ظاہری چیزیں۔ انہوں نے پوری زندگی ظاہر پرستی کے خلاف اپنی آواز کو بلند کیا۔ ان کے یہ اشعار ہمارے لیے مشعل راہ ہیں۔
साईं से सांचा रहो, साईं सांझ सहाय। भावें लंबे बाल रख, भावें घोट मंडाए। इसका मतलब है कि मालिक से सच्चे रहो। मालिक को सच पसंद है, फिर चाहे लंबे बाल रखो या सर मुंडा लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। व्यूअर्स, कबीर की शायरी हमें इंसान दोस्ती और इंसानियत की आला कदरों की तालीम देती है। यही अनकंडीशनल लव है जिसकी तालीम सूफियाए कराम ने बिला इम्तियाज़ रंग, मज़हब और नस्ल के अपने अमल और तालीमात से पहुँचाई हैं। रूदे कोसर की तरफ से मैं सब व्यूअर्स की तहे दिल से मशकूर हूँ कि आप मोहब्बत के इस सफ़र में मेरे साथ शामिल हैं। लव योरसेल्फ एंड स्प्रेड द लव। आप सबका बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़।